अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अजमल जामी ऑफिशियल। आज मंगल है 25 अगस्त 2026। ये हमारा सुबह का खुसूसी व्लॉग। मेहरबानी चैनल पसंद आए सब्सक्राइब फरमाएं, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँगा। सरहद यूनिवर्सिटी में जो कुछ हुआ, लेफ्टिनेंट कर्नल साहब जैसे पहुँचे, बंदूक लहराई, हवाई फायर किए, तो उसके ऊपर कल शाम व्लॉग किया। कहा गया कि दूसरी साइड की स्टोरी भी सुने, खातून के साथ, उनकी अहलिया के साथ क्या हुआ, दरख्वास्तें क्या आई थीं, प्रोफेसर जदून कौन था, लड़के एहतजाज कौन कर रहे थे, कर्नल साहब कैसे वहाँ पहुँचे, तो वो कहानी भी बयान करेंगे। लेकिन इसमें सिर्फ एक ही अर्ज़ है, एक ही गुजारिश है कि नुकसान बहुत पहुँच चुका है, ठेस पहुँच चुकी है। डिटेल ज़रूर शेयर करेंगे क्योंकि एक सहाफ़ी का काम है कि वो दूसरा पर्सपेक्टिव भी बयान करे। राना सनाउल्लाह साहब ने बड़ी खूबसूरत तरीके से, यानी हुकूमत ने मोहसिन नकवी साहब को पीटीआई की तौहीन अदालत में फंसा दिया है, फिक्स कर दिया है। कैसे, ज़रूर सुनिएगा। और हज़रत मौलाना के पीछे नमाज भी अदा हुई और पार्लिमानी इत्तेहाद बन गया। लेकिन ये सड़कों पर एहतजाज करेंगे इकट्ठे या नहीं, अहम सवाल। और क्या पीपल्स पार्टी भी शामिल हो रही है जो पीटीआई हिंट करवा रही है? फिर जो अगली सबसे ज़्यादा दिलचस्प सूरत हाल, वो आज के दिन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म था 3 रुकनी बेंच का, उसमें 3 बातें कही गई थी। शिफा अस्पताल मुंतकिल तो थी ही, बेटों से हफ्ते में 2 बार टेलीफोन पे बात, और फैमिली की मुलाकात हर हफ्ते। तो क्या आज सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल नूरीन खान न्याजी या उज़मा खान या अलीमा खान या किसी अहले खाना को मुलाकात की इजाज़त देंगे? ये है सबसे अहम नुक्ता सियासी तौर पर। इस सब के साथ मैं ये भी अर्ज़ करूं कि ईरान और अमेरिका के मामलात एक बार फिर बिगड़ गए हैं। पाकिस्तान के आर्मी चीफ वज़ीर दाखिला का दौरा आपने देखा, लेकिन ईरान का जहां मुआशी गला घोंटने की तैयारी ऐलान की सूरत में कर दी, अमेरिका ने पाबंदियां मज़ीद लगा दी हैं, बहुत सख्त, तारीख़ की बदतरीन सूरत हाल ये है कि एक जो उनका रियाल है, वो 2 मिलियन रियाल अगर हूँ तो $1 अमेरिकी बन रहा है। इकॉनमी की ये सूरत हाल। और ईरान क्या जवाब दे रहा है? इस बीच में चीन कैसे नत्थी हो रहा है? चीन के ऊपर क्या अमेरिका उनके साथ फड्डा करेगा? और फिर जो दोस्त बरादर मुल्क यूएई ने सऊदी बादशाह के नाम ख़त लिखा, उसमें क्या हाल दिल लिखा, ये है कहानी। सबसे पहले मेरा ख्याल ये है कि मैं अमेरिका ईरान वाली सूरत हाल में एक अहम और दिलचस्प तो नहीं बल्कि अफसोसनाक सूरत यह है कि अमेरिका हमले की ऑप्शन खुली रखे हुए है कि अब भी किसी वक्त भी ईरान पर हमला हो सकता है। लेकिन उससे पहले ज़रा मैं हमारी जो मुकामी सियासत है उसका ज़िक्र करना चाहूँगा, बिलखुसूस सरहद यूनिवर्सिटी और बिलखुसूस जिस तरीके से हुकूमत ने बारीक वारदात से नकवी साहब को नत्थी किया। जो तहरीक इंसाफ ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त जमा करा रखी है सुप्रीम कोर्ट में, जो लगी नहीं अभी, उसमें 7-8 लोग हैं। वज़ीर आज़म की नाहली है, वज़ीर दाखिला हैं, वज़ीर इत्तलात हैं, सेक्रेटरी दाखिला हैं, दीगर लोग उसमें मौजूद हैं। मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला के तौर पर उसमें नहीं है। लेकिन होता यह है कि कल प्रोग्राम में बैठे हुए थे राना सनाउल्लाह साहब, कैपिटल टॉक में, मैं उन्हें देख रहा था, सुना उनका क्लिप भी। तो वो कहते हैं जो अदालत में तौहीन अदालत जब लगेगी तो जवाब ना हमारे वज़ीर इत्तलात ने देना है, ना वज़ीर कानून ने देना है, वज़ारत दाखिला ने देना है, नकवी सरकार ने देना है। क्यों? उन्होंने कहा कि बात ये थी कि तौहीन अदालत हमसे हुई है, ये भी एतराफ़ किया। वो क्या हुई है कि एक की बजाय दूसरे अस्पताल में चेकअप के लिए उन्हें ले जाया गया, मगर ये अस्पताल अमन व अमान की वजह से बदला गया। इसकी ज़िम्मेदारी वज़ारत दाखिला की उमूर की, जो वज़ारत है दाखिला उमूर की, उस पर आयद होती है। इसलिए वज़ारत दाखिला सुप्रीम कोर्ट में पेश होगी, सबूत सामने रखेगी। वज़ीर इत्तलात या वज़ीर कानून पेश नहीं होंगे, जिनके बयानात ऑन रिकॉर्ड हैं, जिसको पीटीआई ने पिटीशन में हिस्सा बनाया है। सलमान अकरम राजा साहब भी थे, वो कहते हैं दरख्वास्त पीटीआई की नहीं है, उज़मा बीबी की है, और इसमें मोहसिन नकवी साहब के बारे में उनके पास सबूत नहीं है, तो उन्हें तौहीन अदालत में फ़रीक इसलिए नहीं बनाया गया। आज चूँकि मंगल है, मंगल और जुमेरात 2 दिन, तो सुप्रीम कोर्ट के जो 3 अहकामात थे वो ये थे: शिफा मुंतकिली, फैमिली के साथ हफ्तावार मुलाकात, और इमरान खान साहब के बेटों से 2 रोज़ टेलीफोनिक गुफ्तगू। तो क्या बेटों से बात हुई? ये मुलाकात के ज़रिए पता चलेगा। पिछले मंगल नौरीन न्याय साहबा की मुलाकात हुई, इस मंगल क्या मुलाकात की इजाज़त मिलेगी? ये है असल नुक्ता जिसके ऊपर आज नज़रें हैं। ये हो गई सूरत हाल तौहीन अदालत की बारीकी से कैसे फंसाया गया।
وجہ ادھر سے پی ٹی آئی نرم دلی کا مظاہرہ کر رہی ہے نقوی صاحب کے حوالے سے، ادھر سے نون لیگ کو پرابلم ہو رہی ہے نقوی صاحب کے حوالے سے، ادھر سے وہ کہتے ہیں سسٹم کولیپس کر گیا ہے، ادھر سے یہ کہتے ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کرتے تھے، وجہ تو شہباز شریف صاحب اور مریم نواز ہیں۔ اور ہے نا دلچسپ کھیل، ساتھ مولانا کے پیچھے نماز بھی پڑھی، پارلیمان اتحاد بھی بن گیا، لیکن یہ سڑکوں پر ابھی اتحاد اکٹھا آتا ہے یا نہیں، اس بارے میں تصدیق کرنے سے مولانا بھی انکاری ہیں اور پی ٹی آئی کے دوست بھی انکاری ہیں۔ ہاں، پیپلز پارٹی کے بارے میں پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ وہ اشارے دے رہے ہیں، ہمیں ہلکی پھلکی مسکالیں مار رہے ہیں، ہو سکتا ہے جلد وہ اتحاد کا حصہ بنے۔ یہ رہا آپ کا سیاسی منظرنامہ۔ اب آ جاتے ہیں ذرا سرحد یونیورسٹی کا معاملہ۔ لیفٹیننٹ کرنل اسفند یار، ان کی اہلیہ، ان کا نام لوگ آئینہ پڑھ رہے ہیں، جو میں نے لکھا دیکھا اردو یا انگریزی میں وہ انا ہے، انا عطا ان کا نام ہے۔ یہ سرحد یونیورسٹی کا جو رواد کیمپس ہے جہاں یہ واقعہ پیش ہے، وہاں یہ کام کرتی ہیں اور ان کو ایک ایڈیشنل ذمہ داری دی گئی تھی۔ کل کے جو بھی واقعات آپ نے دیکھے سوشل میڈیا کے ذریعے یا جہاں بھی آپ کو خبر ملی، ویژولز جو نظر آ رہے ہیں وہ دے اسپیک والیوم، ان سے نظر آ رہا ہوا کیا ہے، چاہے وہ اسٹوڈنٹ کا ایگریشن ہو یا کرنل صاحب کا ایگریشن ہو یا خاتون کی درخواستیں ہوں یا اس کے بعد کی وضاحتیں ہوں۔ ہمارا ایک بنیادی اور سادہ سا آجزانہ سا ہاتھ جوڑ کے اور بہت منت کرتے ہوئے ایک استدلال تھا کہ صاحب جو کچھ کل ہوا اس سے نقصان پہنچا ہے، اس سے ڈنٹ پہنچا ہے۔ اب وضاحتیں جتنی بھی آ جائیں، ثبوت جتنے بھی آ جائیں، جو کل اور آج اس حوالے سے سینٹیمنٹ ہے وہ نقصان دہ ہے اتنی سی عرص ہے۔ اگر کل دوپہر یہ کہا جا رہا تھا اور مختلف صحافی اس کو رپورٹ کر رہے تھے، تعدیبی کارروائی شروع ہو چکی ہے، کرنل صاحب انڈر اریسٹ ہیں، معاملہ کورٹ مارشل تک جا سکتا ہے کہ بندوق لہرائی، فائر کیے، نظر آ رہا ہے یونیفارم میں، تو یہ واقعتاً آرمی ایکٹ کی اور دیگر قوانین کو اٹیکٹ کرتا ہے، اس کے اوپر تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اب کہا جائے کہ جو ان کی اہلیہ کو ہراساں کیا جا رہا تھا، انہیں زد و کوب کیا جا رہا تھا، ایک سازش ہو رہی تھی، انہیں ہراساں کیا جا رہا تھا، یہ سب بھی اپنی جگہ درست ہے۔ لوگ کہہ رہے تھے جی غیرت کا مظاہرہ کیا، انہوں نے ہجوم سے اپنی اہلیہ کو نکال کے وہ لے آئے۔ کئی خواتین صحافی، کئی اور صحافی جو اس بارے میں کچھ اور رائے رکھتے ہیں، ان کے ٹویٹس آپ کی نظر سے گزرے ہوں گے، لیکن اس میں جو دوسرا پہلو مسنگ تھا وہ میں بیان کر دیتا ہوں، کیونکہ کل ایک پہلو بیان کیا کہ کرنل صاحب نے یہ بظاہر غلطی کی ہے اور اسی لیے تعدیبی کارروائی کی اطلاعات بھی آ رہی تھیں، لیکن اب بتایا جا رہا ہے کہ سرحد یونیورسٹی کا جو واقعہ ہے، اس میں جو ڈاکٹر جدون خان ایڈوکیٹ ہیں، جو ہیڈ ہیں اے ایچ ایس کے اسلام آباد کے، انہوں نے ان رائٹنگ میں ایک معذرت نامہ بھی لکھا ہوا ہے، ان کے دستخط، موبائل نمبر بھی، سی این آئی سی بھی۔ میں جتنی بھی یہ درخواستیں سوشل میڈیا پہ آئیں، بحثیت صحافی ان سب پہ سی این آئی سی نمبر، موبائل فون نمبر اور عطا پتہ اس کو بلر ہم نے کر دیا تاکہ نظر نہ آئے، شناخت پبلک نہیں ہونی چاہیے، چاہے خاتون کی ہوں یا کسی مرد کی۔ مسمہ انا عطا دختر عطا جان اسلام آباد میں رہتی ہیں۔ انہوں نے پہلے کہا گالیاں دھمکیاں جدون صاحب نے دیں ولد محمود خان، اور درخواست انہوں نے تھانے میں دی۔ اسی دن جدون صاحب نے معذرت کی، شرمندگی کا اظہار کیا، ان کا بھی وہ جو خط ہے وہ یہاں نظر آئے گا آپ کو، یہ پولیس ریکارڈ کا حصہ ہے بائی دا وے، کچھ صحافی دوست بتا رہے ہیں۔ معافی مانگی تو انہوں نے معاف کر دیا، پھر ایک اور درخواست اسی دن دی اور وہ مزید قانونی کارروائی سے انہوں نے انکار کیا۔ یہ 21 اگست کا واقعہ جب یہ شکایات آئی، انہیں ملا تھا ایڈیشنل مینیجر کا چارج اسٹوڈنٹ افیئر کا، اس کے ساتھ ایڈیشنل مینیجر تھی تو اسٹوڈنٹ افیئر کا چارج ملا جو جدون صاحب کے پاس تھا ان سے لے کے، وہ جولائی کا واقعہ، اس کا نوٹیفیکیشن بھی 3 جولائی کا ہے، وہ بھی جاری ہوا ہے، تو اس کا مطلب ہے گڑبڑ تھی جدون صاحب کی، محترمہ کی، لیکن 3 جولائی کو انہیں ایڈیشنل چارج دیا گیا۔ پھر 21 اگست کو بتایا جاتا ہے کہ ان کے درمیان پھڈا ہوا، انہوں نے کہا گالم گلوچ کی دھمکیاں دیں جان سے مارنے کی، 15 پہ پولیس کو کال کیا، پھر جدون صاحب نے معذرت کی، پھر محترمہ نے انہیں معاف کیا، دوبارہ درخواست دی۔ جدون صاحب کے بارے میں پھر ایک رائے دی گئی کہ ان کے خلاف شکایات تھیں، ہراساں کرتے تھے، اور عہدہ جب سے انا صاحبہ کو ملا تب سے ان کے دفتر گئے، دھمکیاں دیں، اور آج جو احتجاج ہو رہا تھا وہ بالعموم اسٹوڈنٹ کے دیگر مسائل تھے، لیکن اس میں مبینہ طور پر جدون صاحب کچھ اسٹوڈنٹس کو لے کے گھسے اور ان کو ہراساں کیا، اس کے اوپر پھر محترمہ نے شاید اپنے ہسبینڈ کو اپنی بہن کے ذریعے اطلاع پہنچی، وہ آئے اور جو ہوا وہ آپ نے دیکھا۔ میرا اس میں استدلال بڑا سادہ ہے، ڈیٹیل میں نے شیئر کر دی، کہتے ہیں جی آپ نے ڈیٹیل نہیں شیئر کی، دوسرا معاملہ کر دی شیئر۔ مسئلہ یہ ہے صاحب کہ سرکاری اسلحہ یونیفارم میں وہاں پولیس کھڑی ہے،
पुलिस एहलकार आपको उन फुटेजेस में नज़र आ रहे हैं ब्लू यूनिफॉर्म में। वहाँ यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया भी है, पुलिस एहलकारों ने बाद में लाउड स्पीकर का इस्तेमाल भी किया। तो पुलिस के होते हुए, जो कि सिविल इलाक़ों में अवाम के साथ अमन व अमान की ज़िम्मेदार है, कानून के नफाज की ज़िम्मेदार है, आपने क्या कानून को हाथ में लेने की कोशिश नहीं की? ये कहना कि उन्होंने अपनी बेगम को बचाने की कोशिश की, वो हरासा हो रही थी, वहाँ पे लोग उन्हें तंग कर रहे थे, वीडियोस मौजूद हैं, ये तमाम सीसीटीवी फुटेजेस निकाल ले पुलिस, उसका जायज़ा ले, ये रिकॉर्ड्स भी साथ हिस्सा बना लें और इस बात का तयन किया जाए कि क्या किसी भी सूरत में पुलिस के होते हुए किसी भी एहलकार को पिस्तौल लहराना चाहिए था, फायर करने चाहिए थे, लाठी बरसानी चाहिए थी, इतनी सी बात है। इसमें मेरा ख्याल है मुनासिब ये होता कि तावील घड़ने की बजाय अगर उधर से जदून साहब और कुछ नौजवानों ने हुल्लड़बाजी की, उनको आइडेंटिफाई करें, सीसीटीवी से दिखाएं कि ये वो लोग हैं जिन्होंने खातून को गिराया या उनके साथ बदतमीज़ी की, नज़र आ जाएगा। यूनिवर्सिटी में सीसीटीवी लगी होती है। फिर ये भी बताया जाए कर्नल साहब ने क्या किया, दोनों चीज़ें सामने रखें। वहाँ जदून साहब एंड कंपनी जहाँ मौरूद इल्ज़ाम है उनको फिक्स करें, यहाँ कर्नल साहब के ऊपर जो चार्ज 2-3 बुनियादी बनते हैं उनको फिक्स करें। इस मामले की तावील पेश करने से जो नुकसान हुआ है वो बराबर नहीं होना। अवामी जज्बात को समझने की कोशिश कीजिए, इतनी सी सदा हम कर सकते हैं। बाकी जितनी भी कहानी हैं वो मन मर्जी की हैं, कुछ हक में बोल रहे हैं, कुछ मुखालिफ। हमने अगर कल कर्नल साहब के फेल के ऊपर खुल के बात की तो आज भी दोबारा की है और साथ दूसरा पर्सपेक्टिव भी बयान कर दिया, जो मैं फिर भी इसे समझता हूँ जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, उस एक्ट को जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, कम बट में, सॉरी, ये नहीं हो सकता। इसीलिए तो फिर सियासतदानों को मौका मिलता है इस पर बात करने की, गिरा लगाने की, और वो उन्होंने लगाई, चाहे अपोजिशन रहनुमा हो या दीगर। अच्छा, बहुत अहम डेवलपमेंट है, वक्त बहुत ज़्यादा हो गया, लोग कहते हैं आप बहुत तवील बात करते हैं। अमेरिका ने एक तो ईरान के ख़िलाफ़ फ़ौजी कार्रवाई बरकरार रखने का ऐलान किया। ये पीट हेग्सेथ, उनके सेक्रेटरी वॉर, ने इसका फ़ैसला किया। उनका ऑप्शन हमारे पास हमले का है, आबने हुर्मुज़ हो या ईरान के गिर्द किसी भी मुकाम पर फ़ौजी हमलों का इम्कान बरकरार है और शदीद मुआशी दबाव भी हम कायम रखेंगे। सेंटकम बता रहा है 24 अगस्त से अब तक 71 तजारती जहाज़ हमने वापस किए, ये हमारा नेवल ब्लॉकेट का सबूत है। कुछ जहाज़ों को जाने दिया इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर। लेकिन ख़बर यह है कि अमरीकी जो महकमा ख़ारजा का एक शोबा है, रिवार्ड फॉर जस्टिस प्रोग्राम, कुछ अर्सा पहले आपको याद है IRGC ने अमरीकी हुकाम और दीगर के सर के ऊपर कीमत रखी थी, तो जवाब में अमेरिका ने भी ऐसा ही कर दिया है। IRGC के आला कमांडरों बारे मालूमात दें, $1 करोड़ आपको दिया जाएगा, अमेरिका भी आपको मुंतकिल कर देंगे। और ख़ातमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर के सरबराह हैं अली अब्दुल्ला, और कमांडर IRGC जो सरबराह अहमद वाहदी, और IRGC एयर स्पेस के ड्रोन यूनिट के जो सरबराह हैं हमीद रज़ा लश्करियान, और IRGC के यानी पाकिस्तान के इंटेलिजेंस हेड जो हैं मजीद खादमी, इन 4-5 लोगों की तस्वीर और साथ का 1 करोड़ की इनाम और साथ महफूज मुकाम पर मुंतकिल। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका इसराइल ने इतनी इंटेलिजेंस और मोसाद इतनी अंदर चली गई थी, आपने अस्करी और सियासी क़यादत को वहाँ पर निशाना बनाया, उनके अपार्टमेंट्स तक, अब आपके पास इंटेलिजेंस नहीं होगी, या वो ख़त्म हो चुकी हैं, या सिर्फ ये ऑप्टिक्स हैं दबाव बढ़ाने के लिए, जैसे ईरान ने जवाब दिया था। ये मुझे वो ऑप्टिक्स वाली फिल्म लगती है। दूसरी बात, जो नई मुआशी पाबंदियाँ, ये अलबत्ता तशवीशनाक और ख़तरनाक पहलू है इनका। जो स्कॉट बेसेंट है वज़ीर ख़जाना, उसने ऐलान किया कि हमारे सब्र का पैमाना लबरेज़ हो चुका है। दुनिया भर में ईरानी जो मालियात का सिलसिला इकॉनमी का, उसको मनक़ता कर रहे हैं, इसकी इकनॉमिक लाइफ लाइन को ब्रेक कर रहे हैं। 47 साल से ईरान ने अमेरिका, हमसाये और दोस्त मुल्कों को तंग किया हुआ, हम सताए हुए हैं इससे, और जो ईरान के माली सहूलतकार हैं उन्हें भी माफ़ नहीं करेंगे, और ईरान के साथ कारोबार करने वाली कंपनियों को जो इंटरनेशनल सिस्टम है मीशत का, उससे निकाल देंगे। ईरान किसी सूरत तेल भी स्मगल नहीं कर सकेगा। और चीन, उनके बारे में पूछा गया, चीन अरसा दराज से ईरान के साथ तेल ख़रीद रहा है, तो कहा गया कि चीनी कंपनियां भी हमारी पहुंच से दूर नहीं हैं। चीन की वजारत ख़ारजा ने जवाब दिया कि यह तर्ज़ अमल आपका दुरुस्त नहीं। 60 इदारे हैं ईरान के मजमूई तौर पर इस सिलसिले में, और कुछ शख्सियात हैं ईरान की, बहरी जहाज़ हैं जिन पर पाबंदी लगी। 5 शोबे हैं बुनियादी तौर पर जिस पर अमेरिका ने नई पाबंदियाँ लगाई। याद है 47 साल से ईरान पाबंदियाँ भुगत रहा है, मसलन डिजिटल असास से, यानी डिजिटल करेंसी, टेक्नोलॉजी, गोल्ड और एविएशन का महकमा और शिपिंग का, यहाँ उन्होंने पाबंदियाँ लगाई हैं। और ट्रंप सरकार अपने इत्तेहादियों से भी मुतालबा कर रही है कि जो हमने काम किया ईरान के साथ आप भी करें, लेकिन अभी तक किसी ने ये काम किया नहीं है। अलबत्ता मैं चीन वाली कहानी आपको पहले बता दूं कि उस सिलसिले में जब सवाल पूछा गया कि इफ़ चाइनीज़ बैंक्स आर डीलिंग विद ईरान,
تو دیٹ کین یو ٹارگیٹ دیم ٹو، تو اس سے کہا آگے سے نو ون از ابو دی ریچ آف یو ایس سینکشنز، بیسنٹ نے کہا کہ ہم کوئی ہماری پہنچ سے دور نہیں ہے۔ میرا نہیں خیال کہ امریکہ ایران کے چکر میں براہ راست چین سے پھڈا کرے گا، میرا نہیں خیال اس کا بنتا، اور چین نے بڑا نپاتولہ جواب بھی دیا ہے۔ اب ایران کا جواب کیا؟ ایران کے محسن رضائی صاحب نے کمال جواب دیا کہ ٹرمپ نے اگر یہ اقتصادی جنگ بھی کرنی ہے تو تہران جو ہے وہ آئل کی جو ایکسپورٹ ہے اس کا ایک قطرہ بھی نہیں ہونے دے گا، ہم بند کر دیں گے ترسیل کو اس پورے گلف میں، پرشین گلف میں اور آس پاس۔ وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہرمز تو بند ہے، باب المندب بھی بند کر دیں گے، مجموعی طور پر دنیا کی 35 سے 40% تیل یہاں سے گزرتا ہے، بیڑا غرق کر دیں گے، یہ کہنا چاہ رہے ہیں، انہوں نے کر کے دکھایا بھی ہے۔ اور ان کا جو ملک امریکی اس فیصلے کی حمایت بھی کرے گا، اس کے ملک کے بارے میں ہم سمجھیں گے کہ اس نے ایکٹ آف وار کیا، کہ اس نے ہم پہ جنگ کا نفاذ کر دیا۔ پھر وہ جو کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے دوست برادر اسلامی ملک UAE کے ساتھ جو معاملہ ہوا تھا وہ کہانی بعد میں بتاتا ہوں۔ ایران کے وزیر تجارت ہیں علی مدنی زادے، یہ کہتے ہیں کہ امریکی کوشش ناکام ہوگی جیسے ماضی میں ہوئی۔ ایک اہم بات انہوں نے کی کہ ایران در حقیقت اس سب کے لیے تیار تھا، 2 سال کی پلاننگ ہم کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی فرق ہمیں نہیں پڑتا۔ ہم نے اس جنگ کے دوران جب حملے ہو رہے تھے 6 لاکھ افراد ایران کے جن کو بے روزگاری سے بچایا، اس کا مطلب ہم نے تیاری کر رکھی ہوئی ہے۔ اور ایک جگہ ایک تجزیہ نگار نے الجزیرہ پہ لکھا تھا کہ ایران ریڈی فار ڈیتھ بیفور کمپرومائز اوور US سینکشنز، کہ امریکی پابندیوں کے ساتھ ان کے اوپر کمپرومائز یا سمجھوتا کرنے سے پہلے ایران جو ہے موت کو گلے لگانا پسند کرے گا۔ یہ ان کا حریت اور جذبہ تو اپنی جگہ ہے جو بڑا اہم ہے۔ ایک میں بات آپ کو بتا دوں کہ ایران کی جو کرنسی ہے وہ گر رہی ہے، گراوٹ کا شکار ہے، یعنی 2 ملین ریال اگر ہوں ایران کے تو 1 امریکی ڈالر بنتا ہے، یہ سب سے ریکارڈ لو سطح پہ آن پہنچی ہے۔ آپ کو یاد ہے کچھ عرصہ پہلے پاکستان میں لوگوں نے ایرانی کرنسی خریدنا شروع کر دی تھی، بندوں کو پوچھے کہ ہون کی کرنا تو خواہ مخواہ جو فلوکے لگتے ہیں اس کو پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ ایک خبر بڑی اہم، اسرائیلی پرائم منسٹر نے ایک ٹیلی فونی انٹرویو میں انکشاف کیا ہے، یہ بھی ایک باریک واردات ہے، کہ وہ جی میرے ایک بیٹے کو ایران نے مارنے کی کوشش کی۔ یہی اسرائیل کچھ عرصہ پہلے کہا تھا انقرہ سے، ترکی سے جب نیٹو سمٹ سے ٹرمپ جا رہا تھا، جب جہاز بدلا تو ایران نے تمہیں ٹارگٹ کرنا تھا، اب وہ کہہ رہے ہیں میرے پتر کو ٹارگٹ کرنا سی ایران نے۔ کیسے؟ ایک ٹیلی فونک انٹرویو کہتا ہے جی کہ اس لیے سوال پوچھا گیا تو اس نے کہا جو میرے بیٹوں کو ہم نے سیکیورٹی اسرائیلی حکومت نے دی ہے وہ عیاشی نہیں، ان کی حفاظت کے لیے، کیونکہ ایران انہیں مارنا چاہتا تھا۔ اس کے 2 بیٹے ہیں، ایک کا نام ایونر ہے، دوسرے کا نام یائر ہے۔ یائر امریکہ میں ہے، ایونر اسرائیل میں ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ اس کے حوالے سے میں نے ویلاگ کیا تھا، اس کے بچوں نے اپنی ولدیت کے خانے میں اس کا نیتنیاہو کا نام اڑا دیا ہوا کہ دنیا کچھ اور کہتی ہے۔ تو اس نے قانون سازی کی ہوئی ہے کہ جب میں پرائم منسٹر رہوں یا نہ رہوں 5 سال تک میرے بیٹوں اور جو بیگم ہے سہرا اس کو سیکیورٹی فراہم رہے گی۔ اس کے اوپر سوال ہوا تھا، جواب میں اس نے کہا وہ ایران مارنا چاہتا تھا۔ یہ ان کے کمالات ہیں، اصل میں اسے پتہ ہے کہ الیکشن سر پہ ہے، تو ایسی چیزیں وہ نقطے گھڑ کے لے کے آ رہا ہے تاکہ ہمدردی اسے ملے اس سلسلے میں۔ یہ جو پاکستانی وفد گیا اس کی بھی بڑی چرچا ہے، فیلڈ مارشل ہوں یا ایرانی سعد محسن نقوی ہوں، یہاں مسعود پزشکان صاحب سے وہ ملے، سپریم لیڈر کے نمائندے محسن رضائی صاحب سے ملے، اسپیکر محمد باقر کالیباف صاحب سے ملے، عباس عراقچی سے ملے جو وزیر خارجہ ہیں، سکندر مومنی جو وزیر داخلہ، ان سب سے ملے، یعنی ایران کی تمام اہم شخصیات سے وہ ملے۔ اور اس سے پہلے کہ اطلاع یہ ہے کہ شاید ٹرمپ سے بھی گفتگو ہوئی، تو یہ ایک پاکستان کی ایک اور کوشش تھی کہ کوئی بریک تھرو ہو سکے۔ اس بریک تھرو سے پہلے امریکہ نے معاشی قتل کرنے کی کوشش کی، جنگ کی دھمکیاں دیں، اور ساتھ ایران نے بھی ترکی بترکی جواب دیا، اور ساتھ ہی ایفرٹ ہوئی ہے۔ آج کے دن عمان کے وزیر خارجہ بھی ایران جا رہے ہیں، تو مجھے لگ رہا ہے کہ شاید دوبارہ سے معاہدہ رینیو ہو، کوئی نئی سیز فائر کی کہانی ہمیں دیکھنے کو ملے۔ ایک بات میں بتا دوں آپ کو کہ عراق نے پرپوز کر رکھا ہے، ایران عراق سعودی سیکیورٹی کونسل، یہ عراق کی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں، انہوں نے یہ تجویز پیش کی ہے، اور ساتھ برادر دوست اسلامی ملک UAE کو بھی شاید ہوش آ رہا ہے۔ ان کے صدر شیخ محمد بن زیاد النہان، انہوں نے سعودی شاہ کو خط لکھا ہے، ایک پریم پتر ہوگا، شاید دل کا حال ہوگا، تفصیلات منظر عام پر نہیں آئیں، اور بھارت کو بھی تشویش ہو رہی ہے کہ وہ بنگلہ دیش کہیں مکہ معاہدے کا حصہ نہ بن جائے۔ ایسا ہوتا ہے تو پھر ایک طرف پاکستان، ادھر سے بنگلہ دیش، دونوں ملک ایک دوسرے کی ٹیریٹری اور انڈیا کے اوپر نظر، وہ بھی ٹینشن ہو رہی ہے۔ تو نئے محاذ، نئے بلاک اور نئی دنیا شیپ اپ ہو رہی ہے۔ یہ ہے آج کی تازہ کہانی، نظر منگل پر رکھیے گا، اسی حوالے سے جو میں نے بیان کی تھی۔ اجازت، اللہ حافظ۔